इमरान की ट्यूटर तेजी से सड़क पर दौड़ रही थी। चारों तरफ फूका आलम तारी था। कभी कभी कोई गाड़ी जन से बराबर से गुजर जाती, फिर वही सन्नाटी जैसी कैफियत। इमरान का जहन रात इमरान का जहन राज और प्राण सिंह के बारे में ही सोच रहा था। उनकी गुफ्तगू का एक एक लफ्ज़ उसके जहन में था। इसके लिए परेशान कुन मसला ये था कि उनकी निगरानी नहीं करा सकता था, क्योंकि इस वक्त उसका कोई भी मातहत हाल ही नहीं था। हर एक कहीं ना कहीं मसरूफ़ था। अब वो ये सोच रहा था कि उनकी निगरानी पर ब्लैक ज़ीरो को क्यों ना लगा दिया जाए। यही सोचकर उसने डैशबोर्ड खोलकर ट्रांसमीटर निकाला, मगर इससे कबल कि वो उसे ऑन करता, ट्रांसमीटर से सिग्नल नशर होने लगे। हेलो, उसने ट्रांसमीटर ऑन करके एक्स2 के मखसूस लहजे में कहा। इट इज़ सफदर सर, हाँ क्या रिपोर्ट है? मैं नतालिया को अपने फ्लैट तक ले आने में कामयाब हो गया हूँ जनाब, तफसील बताओ। नतालिया ने मुझे डिनर की दावत दी थी जनाब, सफदर ने कहा। फिर वो तफसील से वो सारे वाक़यात दोहराता चला गया जो नतालिया के कमरे में पेश आए थे। ठीक है, इमरान ने एक्सू के लहजे में कहा। उनके बारे में मुझे इतला मिल गई थी, और जयश्री वगैरह के कातिल अब मेरी नज़रों में है। मेरे लिए क्या हुक्म है जनाब आली? अब तुम वही करो जो नतालिया चाह रही है, यानी डॉक्टर की लेबॉर्ट्री की तलाशी लूँ? हाँ, मेरा यही मतलब है। निशान भी मुझे नहीं मिल सका। हालात सफदर, हालात, इमरान ने कहा। वाक़यात इस कदर तेज़ी से पेश आए हैं कि हर मेंबर कहीं ना कहीं मसरूफ़ है, इसलिए तुम तक निशान नहीं पहुंच सका। अब क्या सूरत होनी चाहिए? सफदर ने पूछा। मैंने नटालिया को तो मुतमईन कर दिया, लेकिन अगर उसके दूसरे साथी एतराज़ कर बैठे तब? कोई फिक्र नहीं करो, इमरान ने कहा। अब तुमसे ज़्यादा दूर नहीं होऊंगा, बेफिक्र होकर जाओ और जो वो कहे करो, मगर अपनी आंखें और कान खुले रखना। अब क्या सूरत होनी चाहिए? सफदर ने पूछा। मैंने नटालिया को तो मुतमईन कर दिया है, लेकिन अगर उसके दूसरे साथी एतराज़ कर बैठे तब? कोई फिक्र ना करो, इमरान ने कहा। अब तुम उससे ज़्यादा दूर नहीं रहूँगा, बेफिक्र होकर जाओ और जो वो कहे करो, मगर अपनी आंखें और कान खुले रखना। बहुत बेहतर जनाब। इमरान ने राब्ता मुनक़ता कर दिया, मगर उसे कॉल करने की मोहलत नहीं मिली। फौरी तौर पर दूसरी तरफ से किसी कॉल की आमद का इशारा था। उसने ट्रांसमीटर भी ऑन कर दी। यस, इट इज़ तनवीर सर, हाँ क्या रिपोर्ट है? वो दोनों इस वक्त डॉक्टर की लेबॉर्ट्री में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। अरे, इमरान के मुंह से निकला। मेरे लिए क्या हुक्म है जनाब? निगरानी करते रहो, मदाहलत की ज़रूरत नहीं है। बेहतर जनाब, आसपास और कोई भी है? सर दस्त हम तीनों के अलावा और कोई नज़र नहीं आता जनाब। हो सकता है कुछ और लोग भी वहाँ पहुँचे, इमरान ने कहा। लिहाजा हद दर्जे मोहतात रहो और उन पर निगाह रखो। अगर वो अंदर दाखिल हो जाए जनाब आली? निगरानी करने का मकसद क्या है? इमरान गर्रा कर बोला। समझ गया जनाब आली, तनवीर की हकलाहट भरी आवाज़ आई। और कुछ न नहीं। इमरान ने राब्ता मुनक़ता कर दिया और ब्लैक ज़ीरो की फ्रिक्वेंसी मिलाने लगा। X2। दूसरी तरफ से ब्लैक ज़ीरो की आवाज़ राब्ता कायम होते ही सुनाई दी। क्या हाल है काले सिफर? इमरान ने कहा। इमरान साहब आप? हाँ कहो, क्या रिपोर्टें हैं? सर दस्त खामोशी है जनाब, किसी तरफ से कोई रिपोर्ट नहीं मिली। नहीं। ब्लैक ज़ीरो की आवाज़ आई। हर तरफ खामोशी है, तुम्हें कुछ अफराद की निगरानी करनी है, फरमाइए। गोविंद राम बिल्डिंग की दूसरी मंजिल के फ्लैट नंबर 15 में राज और प्राण सिंह नामी 2 अफराद मुकीम हैं। इमरान ने ब्लैक ज़ीरो को तफसील बताते हुए कहा। तुम्हें उन लोगों की निगरानी करनी है और अगर कहीं जाएं तो ये देखना है कि वो किससे मिलते हैं और कहाँ कहाँ जाते हैं, समझे? जी हाँ, समझ गया। ब्लैक ज़ीरो ने कहा। क्या अभी रवाना हो जाऊँ? हाँ, फौरी तौर पर रवाना हो जाओ। आपको रिपोर्ट किस तरह दी जाए? मेरा मतलब है ट्रांसमीटर पर या दानिश मंजिल के नंबरों पर? ट्रांसमीटर पर, इमरान ने कहा। चलते वक्त फ़ोन से मुंसलिक कर देना। यस सर, दैट्स ऑल। इमरान ने राब्ता मुनक़ता कर दिया। चौराहे से उसने ट्विटर कर उस शहर से बाहर जाने वाले रास्ते की तरफ मोड़ दिया। अब वो डॉक्टर कदीर की लेबॉर्ट्री में जाना चाहता था, ताकि ये देख सके कि सब पार्टियां एक बैग डॉक्टर की लेबॉर्ट्री में क्यों दिलचस्पी लेने लगी हैं। गाड़ी दौड़ती रही और उसका जहन उसे भी तेजी से सोचता रहा। फिर जैसे ही वो एक चौराहे से घूमा, एक जोरदार आवाज़ हुई और गाड़ी लहराने लगी। इमरान ने स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत की और रफ्तार कम करता चला गया। चंद कदम आगे जाकर गाड़ी रुक गई। इमरान ने उतर कर देखा, गाड़ी का अगला व्हील पंचर हो गया। इमरान के टटोलने पर एक कील टायर में घुसी हुई मिल गई। बेड़ा गर्क, वो बड़बड़ाया और स्टेफनी की तरफ बढ़ गया। अब हमें क्या करना चाहिए कामरेड ज़ोरोब? कमरे में मौजूद एक कबील हफ्सा फ़र्द ने बखिया 2 से मुहातिब होकर कहा। हमारी समझ में होती बात नहीं आ रही। दूसरे फ़र्द ने कहा। आखिर वो चाहता क्या है? कामरेड ग्वास्कर, तीसरे फ़र्द ने कहा। यही बात समझ में आ जाती तो फिर बात ही क्या थी? फरसियाब ने कहा। उसने इजाज़त के बदले में हमसे बैनुल बरआज़मी ब्लास्टिक मिसाइलों के बारे में पूरी मालूमात मुहैया करने के लिए कहा है। आखिर वो इन मालूमात से क्या फ़ायदा उठाना चाहता है? यही बात शको शोबा में मुब्तला करती है, ज़रोब ने कहा। अगर वो ज़ाती तौर पर फ़ायदा उठाना चाहता है तो उसे नकद रकम पर मान जाना चाहिए था। किस किस्म का शको शोबा कामरेड ज़रोब? फरसियाब ने पूछा। मुमकिन है वो इन मालूमात को हासिल करके दूसरे मुल्कों के हाथ फ़रोख्त करना चाहता हो, ज़रोब ने बताया। मसलन वो किन मुल्कों के हाथों ये मालूमात फ़रोख्त कर सकता है? तमाम इस्लामी ममालिक, नामुमकिन है, फरसियाब ने कहा। वो क्यों कामरेड फरसियाब? ग्वास्कर ने पूछा।
اس لیے کہ بین البراعظمی بلاسٹک میزائلوں سے وہ اسی وقت فائدہ اٹھا سکتے ہیں جبکہ ان کے پاس ایٹم اور ہائیڈروجن بم موجود ہوں، جبکہ ہماری انٹیلیجنس کی رپورٹوں کے مطابق اسلامی ملک کے پاس کوئی جوہری ہتھیار نہیں ہے۔ ممکن ہے کسی ملک نے جوہری ہتھیار بنا لیے ہوں یا کسی اور جگہ سے خرید لیے ہوں، گواسکر نے اندیشہ ظاہر کیا۔ ایسا ہوتا تو ہمیں اس کی رپورٹ مل جاتی، فرسیاب نے کہا۔ میری سمجھ میں ایک بات آ رہی ہے، ضروب نے کہا۔ وہ کیا؟ فرسیاب نے چونک کر پوچھا۔ جس طرح ہم سے ایجاد کیے بدلے بین البراعظمی بلاسٹک میزائلوں کے بارے میں پوری معلومات طلب کی ہے، کیا اسی طرح دوسرے ملکوں کے ایجنٹوں سے جوہری بموں کے بارے میں معلومات طلب نہ کی گئی ہو؟ ایسا ممکن ہو سکتا ہے، فرسیاب نے کہا۔ اگر ایسا ہے کامریڈ فرسیاب تو یہ ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہوگا۔ وہ کیوں کامریڈ گواسکر؟ اس لیے کہ ایک حقیر سے سائنسدان ہمیں ڈبل کراس کر رہا ہے۔ ابھی اس بارے میں کوئی حتمی بات نہیں کہی جا سکتی۔ تمہاری گفتگو سے ہوئی تھی، کیا کہہ رہا تھا؟ گواسکر نے پوچھا۔ وہ ایک ہی رٹ لگائے ہوئے ہے، ضروب نے کہا۔ یعنی بین البراعظمی بلاسٹک میزائلوں کے بارے میں معلومات؟ ہاں، ضروب نے سر ہلا دیا۔ پھر اسے کیسے نمٹا جائے؟ فرسیاب نے پوچھا۔ اسے اغوا کیا جا سکتا ہے، گواسکر نے کہا۔ وجہ؟ فرسیاب نے پوچھا۔ الفریڈ پارک میں زخمی ہونے کے بعد سے وہ ہسپتال میں پڑا ہے، جب تک وہ ہسپتال سے واپس نہیں آتا کچھ نہیں ہو سکتا۔ ایسی صورت میں ہمارے پاس ایک اور چانس ہے، گواسکر نے کہا۔ وہ کیا؟ وہ دونوں چونک کر کراسی کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ یہ کہ ہم کسی بیٹری کی تلاشی لے کر ایجاد پر ہاتھ صاف کر سکتے ہیں، بشرطیکہ کہ ایجاد وہاں ہو، فرسیاب نے کہا۔ تمہیں شک ہے؟ گواسکر نے پوچھا۔ ہاں، اگر ایجاد قدیر نے لیب میں رکھ چھوڑی ہوتی تو یہ یا تو وہاں پولیس کا پہرا ہوتا یا پھر دوسرے ایجنٹ سے اسے اب تک لے اڑے ہوتے۔ میرا دماغ تو سوچ کر پاگلوں جیسا ہو گیا ہے، ضروب نے کہا۔ اگر ایجاد ہم کو نہ ملی تو کسی اور کے ہاتھ بھی نہیں لگنے دیں گے، گواسکر نے کہا۔ اب مقابلہ سخت ہو گیا ہے، ضروب نے کہا۔ پہلے کون سا آسان تھا؟ گواسکر نے کہا۔ نہیں، پہلے اتنا مشکل نہیں تھا، ضروب نے کہا، مگر جب سے بلیک ڈیتھ والے اس معاملے میں پوری طرح کودے ہیں، یہ مسئلہ نہ صرف مشکل بلکہ خطرناک صورت بھی اختیار کر گیا ہے۔ ابھی فرانس سے آنے والی مادام زوالا کا مسئلہ آپ سب کے سامنے ہے۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ ڈاکٹر قدیر زوالا کے حسن کے جال میں پھنس کر اسے ایجاد کا سودا کر بیٹھا ہو، گواسکر نے کہا۔ ایک منٹ، فرسیاب نے کہا، کافی چلے گی؟ ضرور ضرور، ضروب نے کہا، اور فرسیاب اٹھ کر کمرے سے چلا گیا۔ زوالا کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ جس مرد کو اپنے ساتھ بستر میں لے جانے میں کامیاب ہو جاتی ہے وہ پھر کبھی اس کی کسی بات سے انکار نہیں کر سکتا۔ تو گویا وہ قدیر سے ایجاد کا سودا کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ہاں، اور اسی لیے اسے موت سے گلے ملنا پڑا، ضروب نے کہا۔ اس معاملے میں بلیک ڈیتھ کے ممبر بے حد شفاف ہیں۔ کیا ہم یعنی کہ جی بی سے بھی زیادہ؟ ہمارا مقابلہ کئی ملکوں کے جاسوسوں سے ہے، گواسکر نے کہا، اور وہ سب ہی ڈاکٹر قدیر کی ایجاد کا سودا کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں۔ ایسی صورت میں ہمارا منصوبہ بنانا ہوگا کہ ہم ایجاد حاصل کر لیں اور دوسروں کو اس کی خبر بھی نہ ہو۔ میں نے سفیر کے ذریعے ماسکو پیغام بھیج دیا ہے، ضروب نے کہا۔ وہاں سے کل صبح تک جواب موصول ہو جائے گا اور مجھے امید ہے کہ وہ جواب نفی میں ہوگا۔ تمہارا مطلب ہے کہ بین البراعظمی بلاسٹک میزائلوں کے بارے میں معلومات مہیا کرنے سے انکار کر دیا جائے گا؟ ہاں، اور اس صورت میں میرے ذہن میں ایک منصوبہ ہے۔ وہ کیا؟ انکار کی صورت میں ہم ڈاکٹر قدیر کو اغوا کر لیں گے، پھر اسے ایجاد کے بارے میں ساری معلومات حاصل کرنے کے بعد اسے قتل کر ڈالیں گے۔ ڈاکٹر کا اغوا کیا بلیک ڈیتھ کے میمبروں سے پوشیدہ رہے گا؟ یقینی طور پر۔ ہم اسے یہی چکمہ دیں گے کہ بلاسٹک میزائلوں کے بارے میں معلومات تیار ہے اور وہ انہیں حاصل کر سکتا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ کامریڈ ضروب کی ڈاکٹر قدیر سبھوں کی ڈبل کراس کر رہا ہو؟ ہم کچھ دیر کی خاموشی کے بعد گواسکر نے کہا۔ وہ کس طرح؟ ضروب نے چونک کر پوچھا۔ ممکن ہے وہ اپنی حکومت کے ایما پر ہی ایسا کر رہا ہو، ورنہ کہیں نہ کہیں تو کوئی نقل و حرکت نظر آتی۔ ہاں، اس معاملے میں مقامی پولیس اور خفیہ محکمہ بھی حیرت انگیز ہے، ضروب نے کہا۔ ابھی تک وہ کسی پر بھی ہاتھ نہیں ڈال سکے۔ ٹھیک اسی لمحے دروازہ کھلا اور افراسیاب ٹرے لیے اندر داخل ہوا۔ ٹرے اس نے درمیانی میز پر رکھ دی۔ ٹرے میں 3 مگ رکھے تھے جن سے کافی کی بھینی بھینی خوشبو نکل رہی تھی۔ وہ کافی کی طرف متوجہ ہو گئے۔ ڈاکٹر قدیر کو ہوش میں آتے آتے 10 منٹ لگ گئے۔ اس کی حالت بہت خراب تھی، وہ بار بار دیوانوں کی طرح ایجاد چلانے لگتا اور پھر نڈال ہو جاتا۔ فیاض نے فون کر کے فنگر پرنٹس کے عملے اور ایمبولینس کو بلوایا تھا تاکہ لاشیں ہٹائی جا سکیں اور نشانات اگر ہوں تو ان کے پرنٹ بنائے جا سکیں۔ آدھے گھنٹے سے زیادہ لگا تھا ڈاکٹر کو اپنے آپ پر قابو پانے میں۔ اب میں آپ سے کچھ سوالات کروں ڈاکٹر؟ فیاض نے پوچھا۔ ہاں، کر لیجیے، ڈاکٹر نے مردہ لہجے میں کہا۔ اب میں ٹھیک ہوں؟ جس سیف سے آپ نے فائل کو اٹھایا تھا، کیا ایجاد اور اس کا فارمولہ اسی میں رکھا ہوا تھا؟ جی ہاں، میں نے 1 ہفتے قبل دونوں چیزیں اسی میں رکھی تھیں۔ اس دوران آپ نے اسے کھول کر نہیں دیکھا؟ میں روزانہ صبح دونوں چیزوں کو دیکھتا رہا ہوں، اس کے بارے میں اور کس کو پتا تھا؟ میرے چاروں اسسٹنٹ اس سے واقف تھے۔ ایجاد کتنی بڑی تھی؟ فیاض نے پوچھا۔ میرا مطلب ہے وہ ایجاد کس صورت شکل کی تھی اور حجم کتنا تھا؟ اسے تم ایک درمیانی سائز کی فوٹو کاپر مشین کے برابر سمجھ لو، ڈاکٹر نے مردہ لہجے میں کہا۔ ایک 8 انچ لمبی نال بھی الگ سے باہر نکلی ہوئی تھی۔ گویا وہ مشین اتنی بڑی تھی کہ ایک آدمی سے اٹھا کر کہیں بھی لے جا سکتا تھا۔ ہاں، اس کا وزن 30 کلو سے زیادہ نہیں تھا۔
ایجاد مکمل ہو چکی تھی، تھوڑی سی کسر باقی تھی۔ ڈاکٹر قدیر نے کہا اگر مکمل ہو چکی ہوتی تو میں اسے محکمہ دفاع کے حوالے کر چکا ہوتا۔ ایجاد کتنی بڑی تھی؟ فیاض نے پوچھا۔ میرا مطلب ہے وہ ایجاد کی صورت شکل کی تھی اور حجم کتنا تھا، اسے تم ایک درمیانہ سائز کی فوٹو کاپر مشین کے برابر سمجھ لو، ڈاکٹر نے کہا۔ ایک 8 انچ لمبی نال بھی الگ سے باہر نکلی ہوئی تھی، گویا وہ مشین اتنی بڑی تھی کہ ایک آدمی سے اٹھا کر کہیں بھی لے جا سکتا تھا۔ ہاں، اس کا وزن 30 کلو سے زیادہ نہیں تھا۔ ایجاد مکمل ہو چکی تھی، تھوڑی سی کسر باقی تھی، ڈاکٹر قدیر نے کہا۔ اگر مکمل ہو چکی ہوتی تو میں اسے محکمہ دفاع کے حوالے کر چکا ہوتا۔ اس کی کارکردگی کیا تھی ڈاکٹر؟ ایک تیسری آواز سن کر وہ دونوں ہی چونکے، پھر بولنے والے پر نظر پڑتے ہی فیاض کی آنکھیں پھیل گئیں۔ تم اور یہاں؟ فیاض نے متحیر لہجے میں پوچھا۔ ہاں، مجھے اس کے بارے میں اطلاع مل گئی تھی، آنے والے نے کہا، پھر ڈاکٹر قدیر سے مخاطب ہوا۔ میں اپنا سوال دہراؤں ڈاکٹر؟ میں سمجھا نہیں، ڈاکٹر قدیر نے آنے والے کو گھورتے ہوئے کہا۔ او، فیاض نے کہا۔ ڈاکٹر قدیر، یہ عمران ہے، محکمہ خفیہ کے ڈائریکٹر رحمان صاحب کے صاحبزادے۔ ارے، ڈاکٹر قدیر ڈھیلا پڑ گیا۔ آپ کی مشین کی کارکردگی کیا تھی ڈاکٹر؟ مکمل ہونے پر یہ ایک دفاعی اور حملہ کرنے والا ہتھیار ثابت ہوتا، ڈاکٹر نے کہا۔ میں نے اٹامک ریس کو ایسی صورت دی ہے کہ اس کی مدد سے کسی بھی چیز کو پگھلایا جا سکتا ہے، ہوا وہ پہاڑی کیوں نہ ہو۔ اس کے علاوہ دشمن کے حملے کی صورت میں ہم اس کی مدد سے حملہ آور طیاروں کو فضا میں تباہ کر سکتے ہیں، اسی طرح جس طرح ابھی حال ہی میں مسافر بردار طیارے سے تباہ ہوئے ہیں۔ عمران نے پوچھا، کیا مطلب؟ ڈاکٹر قدیر نے چونک کر کہا۔ مطلب واضح ہے ڈاکٹر، آپ نے ابھی حال ہی میں تباہ ہونے والے طیاروں کے بارے میں اخبارات میں پڑھا ہوگا۔ ہاں، میں نے مختلف اوقات میں تباہ ہونے والے طیاروں کے بارے میں ریڈیو پر خبروں میں سنا ہے، ڈاکٹر قدیر نے کہا۔ آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ڈاکٹر، تباہ ہونے والے طیاروں کی جب جان پڑتال کی گئی تو یہ راز افشاں ہوا کہ تباہ شدہ طیاروں کے انجن پگھل گئے تھے، جن کی وجہ سے وہ فضا سے زمین پر گر کر تباہ ہو گئے ہیں۔ کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ ڈاکٹر نے پوچھا۔ ہاں، عمران نے کہا۔ رپورٹیں ہی یہی کہہ رہی ہیں۔ تب تو ڈاکٹر کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ جب تو کیا؟ میری ایجاد کا فارمولہ آج سے قبل ہی چوری ہو گیا ہوگا۔ آپ کا مطلب یہ ہے ڈاکٹر کہ آپ کی ایجاد کا فارمولہ کو پہلے ہی لے اڑا ہوگا؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، کوئی فارمولے کو نقل کر کے لے گیا اور اسی نے ویسی ہی مشین ایجاد کر لی ہے جیسی میں بنا رہا تھا، ڈاکٹر نے کہا۔ ورنہ تباہ شدہ جہازوں کے انجن پگھلے ہوئے ہرگز نہیں ملتے، ایسا کون کر سکتا ہے ڈاکٹر؟ میں نہیں سمجھ سکتا کہ کس نے فارمولے کو نقل کیا ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ میرے چاروں اسسٹنٹ وفادار ہیں اور عرصے سے میرے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ کوئی باہر کا آدمی آپ کی لیب میں آتا جاتا رہا ہے؟ کبھی نہیں، ڈاکٹر نے انکار میں سر ہلا دیا۔ پھر آپ کا فارمولہ کس نے چوری کیا؟ اگر مجھے علم ہوتا تو پھر آپ لوگوں کی ضرورت نہ ہوتی۔ جب آپ نے اپنے اسسٹنٹوں کو ہٹایا تھا اس وقت فارمولہ اور مشین موجود تھی؟ جی ہاں۔ لیب میں جس شخص کی لاش پڑی ہے اسے آپ جانتے ہیں، آج سے قبل اسے دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ وہ امریکن ہے ڈاکٹر، عمران نے کہا۔ آپ اچھی طرح سوچ کر جواب دیجیے کہ کیا آپ اس سے کبھی ملے ہیں؟ کبھی نہیں، ڈاکٹر نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا۔ امیتابھ کو جانتے ہیں؟ آپ کا اشارہ مصور امیتابھ کی طرف ہے؟ ہاں، عمران نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس سے معمولی سی واقفیت ہے۔ نادام زوالا کو کب سے جانتے ہیں؟ شاید ایک ہفتے سے۔ آپ کے تعلقات سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کافی پرانے تھے۔ نہیں، ایک ہفتے قبل ہی اسے یہاں ملاقات ہوئی تھی، ڈاکٹر نے کہا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے تھے اور اگر وہ قتل نہ کر دی جاتی تو شاید ہم شادی کر ڈالتے، مگر افسوس۔ ڈاکٹر خاموش ہو گیا۔ اس کا قاتل کون ہو سکتا ہے ڈاکٹر؟ میرے علم میں ایسا کوئی آدمی نہیں جس سے میری دشمنی رہی ہو۔ پھر اس کا قاتل کون ہو سکتا ہے؟ ممکن ہے اس کی اپنے ملک میں کسی سے دشمنی رہی ہو، ڈاکٹر نے کہا اور ڈاکٹر کو غور سے دیکھنے لگا۔ عمران، انداز ایسا تھا جیسے نگاہیں ڈاکٹر پر ہوں اور ذہن کسی اور بارے میں سوچ رہا ہو۔ فنگر پرنٹس کا عملہ اور ایمبولینس آ گئی ہے جناب، ایک کانسٹیبل نے اندر آ کر اطلاع دی اور وہ چونک پڑے۔ ان کو اسی طرف بھیج دو، فیاض نے کہا۔ پھر عمران سے بولا، کیا تم لاشوں کو دیکھو گے؟ ایک لیبارٹری میں ہے اور مجھے علم ہے۔ عمران نے فیاض کی بات کاٹ کر کہا، آؤ چلے، آپ یہاں ٹھہرے ڈاکٹر۔ فیاض نے ڈاکٹر قدیر سے کہا اور عمران کے ساتھ لیب کی طرف چل دیا۔ فنگر پرنٹس کے عملے کو مصروف کر کے وہ عمران سے مخاطب ہوا۔ ہاں، اب بتاؤ تم اس طرف کیسے آ گئے اور تمہیں قتل کی اطلاع کیسے ملی؟ الہام ہوا تھا سپر، بکواس کی ضرورت نہیں عمران، فیاض نے سنجیدگی سے کہا۔ یہ بہت اہم معاملہ ہے، مجھے بھی علم ہے، عمران نے بڑی اپنائیت سے سر ہلا دیا۔ تو پھر بتاؤ یہاں کیسے پہنچے؟ سیلف کا اچھی طرح سے جائزہ لو، عمران نے کہا۔ مجھے اس پر کسی قسم کی نشانات نظر نہیں آ رہے۔ آہاں، فیاض چند لمحے عمران کو دیکھتا رہا، پھر سر ہلا کر بولا، کیا تم نے سیف کا جائزہ لے لیا ہے؟ صرف ابھی بھی ایک نظر ڈالی ہے۔ تو آؤ پھر، فیاض نے کہا اور وہ دونوں سیف کی طرف متوجہ ہو گئے۔ سیف کے دروازے پر کسی قسم کے نشانات نہیں تھے۔ عمران نے اندازہ لگایا کہ اس مضبوط فولادی دروازے کو توڑنا بے حد مشکل کام تھا اور جس کسی نے بھی اس میں سے ایجاد اور اس کا فارمولہ چرایا ہے اس نے چابی سے دروازہ کھولا ہوگا، ورنہ کی ہول پر نشانات ضرور ملتے۔ وہ ایک بار پھر ڈاکٹر کی طرف آ گئے۔ کیا رہا؟ ڈاکٹر قدیر نے ان کو دیکھتے ہی پوچھا۔ سیف پر کسی قسم کی نشانات نہیں ہے، فیاض نے خشک لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ ڈاکٹر قدیر چونک پڑا۔
मतलब ये कि जिस किसी ने भी इसे खोला है चाबी की मदद से खोला है, वरना दूसरी सूरत में इस पर निशानात ज़रूर मिलते। तो तुम्हारा मतलब ये है कि किसी ने दूसरी चाबी बनवा ली थी? शायद, फयाज ने कहा। यह भी तो मुमकिन है कि चाबी आप ही के इस्तेमाल की गई हो। नामुमकिन है, कदीर ने कहा। मेरी चाबियां हर वक्त मेरे पास ही रहती हैं और कोई उनको हासिल नहीं कर सकता। कहते कहते डॉक्टर कदीर ने अपने गिरबान में हाथ डालकर चाबियों का एक लच्छा निकाल कर दिखाया जो एक पतली सी जंजीर से उसकी गर्दन में लटका हुआ था। बहरहाल ये काम किसी घर के भेदी का है, फयाज ने कहा। कौन हो सकता है? डॉक्टर कदीर ने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। इसका जवाब आप ही दे सकते हैं, इमरान ने कहा। क्या? डॉक्टर चौंका। आप मुझ पर शोभा कर रहे हैं? सर दस सभी मुश्तबा हैं, फयाज ने कहा। कैप्टन, तुम जानते हो कि मेरी क्या हैसियत है? डॉक्टर कदीर घबराया। अच्छी तरह से, फयाज ने कहा। मैं आपके ऑफिसरों से इस रवैये की शिकायत करूंगा। मुझे अफसोस है, डॉक्टर, फयाज ने कहा, मगर मैं मजबूर हूँ। वारदात जिस तरीके पर हुई है इसमें आप भी शुबा की जद में आते हैं। मैं रहमान को रिंग करूंगा, डॉक्टर घबराया। ज़रूर कीजिए, फयाज ने कहा। फिर आने वाले कांस्टेबल की तरफ मुतवज्जा हो गया। लाशें उठवाई जा चुकी हैं जनाब, उसने इतला दी। प्रिंट्स उठ गए? फयाज ने पूछा। जी हाँ, वो लोग भी काम खत्म कर चुके हैं, बस तुम लोग रवाना हो जाओ, इमरान ने कहा। और कांस्टेबल चौंक कर इमरान को देखने लगा। वो इमरान से वाकिफ था, इसलिए उसने तमसफराना अंदाज में फयाज की तरफ देखा। हाँ चले जाओ, फयाज ने इस बात में सर हिलाकर कहा। लाशें पोस्टमार्टम के लिए भेज कर फिंगरप्रिंट्स की कापियाँ निकलवा लेना। ये सर, कांस्टेबल ने कहा और वापस चला गया। हमें भी चल देना चाहिए, इमरान ने सरगोशियाना लहजे में कहा। हाँ चलते हैं, फयाज ने कहा और डॉक्टर कदीर को दिलासा देकर इजाज़त ली और बाहर आ गए। इमरान ट्विटर में जा बैठा। फयाज ने उसके बराबर की नशीब संभाल ली। रिवॉल्वर है तुम्हारे पास? सफदर ने नटालिया से पूछा। हाँ है, क्यों? वहाँ हमारा टकराव दूसरे एजेंटों से भी हो सकता है। ये तो मुझे इल्म रहे कि कुछ और मुल्कों के एजेंट भी इसी चक्कर में है, नटालिया ने कहा। मगर किन मुल्कों के हैं ये अंदाज़ा मैं अब तक नहीं लगा पाई। तुम्हारे कमरे में मरने वाले तीनों अफराद का ताल्लुक पड़ोसी मुल्क से है, वो तो उनकी शक्लों ही से जाहिर है। कुछ बड़ी ताकतों के एजेंट हैं। साद सईद, एक बात बताओ, नटालिया ने कहा। पूछो। तुम यहाँ कब पहुँचे हो? मैं पहुँचा नहीं, बल्कि यहाँ पर ही मुकीम हूँ। क्या मतलब? मेरा ताल्लुक इसी मुल्क से है और मैं ब्लैक डेथ का मुकामी मेंबर हूँ। मेरे बारे में कब इतला मिली थी? 6-7 दिन कबल। क्या हिदायत मिली? यही कि तुम्हें चंद दूसरे साथियों के साथ यहाँ कदीर वाले मामले के लिए भेजा जा रहा है और मुझे तुम्हारी हिफाजत, निगरानी और मदद करनी है। और क्या जानते हो मेरे बारे में? यही कि इससे कबल तुम मिस्र में थी और राज खुलने पर वापस हेडक्वार्टर चली गई थी। सफदर ने नटालिया के चेहरे पर निगाहें जमाते हुए कहा। बहुत कुछ जानते हो मेरे बारे में, नटालिया ने कहा। सफदर ने महसूस किया कि नटालिया की आंखों में उलझन तैर रही है और वो पहले की तरह हशाश और नॉर्मल नहीं। और ऐसा उस वक्त होता है जब जब से उसने किसी को फ़ोन करके हिदायत ली थी। तुम बैठो, मैं ज़रा बाथरूम तक हुआ हूँ, सफदर ने कहा और उठ गया। वो एक्सट्रो को रिपोर्ट देना चाहता था। बाथरूम में जाकर उसने ट्रांसमीटर पर सिलसिला मिलाया और एक्सट्रो को अब तक की रिपोर्ट दे दी। फिर ये भी बता दिया कि वो कहाँ जाने का इरादा रखते हैं। दूसरी तरफ से उसे नटालिया की मर्जी पर चलने की हिदायत की गई थी। ट्रांसमीटर ऑफ करके उसने हाथों को पानी से भिगोया और बाहर आ गया। मेज़ पर काफ़ी की ट्रे मौजूद थी। उसे देखकर नटालिया उसके लिए काफ़ी उंडेलने लगी। मैंने सोचा एक कप और हो जाए। अच्छा सोचा है, सफदर ने कहा। मैं इसकी ज़रूरत भी महसूस कर रहा था। लो पियो, नटालिया ने कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। अब ये बताओ कि डॉक्टर की लैब में हमें क्या तलाश करना होगा? उसकी जांच जो पत्थरों को भी पिघला सकती है, फार्मूला या मशीन, दोनों चीज़ें। नटालिया ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। डॉक्टर ने मशीन मुकम्मल कर लिया और वो उसका मुजाहरा भी कर चुका है। अगर वो लैब में ना हुए फिर कोशिश कर देखने में क्या हर्ज है, नटालिया ने कहा। फिर उसका हुक्म बॉस ने दिया है तो कुछ सोच कर ही दे दिया होगा। अगर बॉस को शुबा होता कि वो लैब में नहीं होगी तो हमें तलाशी के लिए नहीं कहा जाता। ये भी ठीक है, सफदर ने कहा। फिर बॉस और भी वहाँ मौजूद होगा। मुझे ऐसा लगता है कि हमारा टकराव वहाँ ज़रूर होगा। हम उसके लिए तैयार हैं। अगर कहो तो कुछ और आदमियों को तलब करूं? तुम्हारे साथ कितने अफराद हैं? 3 और हैं, सफदर ने कुछ सोचते हुए कहा। मगर नहीं, नटालिया ने इतना सर हिलाया जैसे उसे अपने किसी ख्याल को रद्द किया हो। रहने दो, मुमकिन है ये बॉस ही किसी स्कीम के खिलाफ और वो नाराज़ हो जाए। जैसे तुम्हारी मर्जी। वैसे तो मैं अकेला ही काफ़ी हूँ, डर मुझे सिर्फ तुम्हारा है। वो क्या? जाने तुम्हारी कारकर्दगी ऐसे मौक़ों पर कैसी रहती है। तुम्हें मायूसी नहीं होगी, नटालिया ने कहा। मैं मार्शल आर्ट की भी माहिर हूँ और गन फाइटिंग में भी दस्तरस रखती हूँ। तब ठीक है, कोई मौका अगर आ गया तो हम बखूबी से निपट लेंगे। काफ़ी ठंडी हो रही है, नटालिया ने कहा और सफदर काफ़ी की तरफ मुतवज्जा हो गया। फिर वो लोग 2:30 बजे वहाँ से उठे। बाहर सन्नाटा छा चुका था, सड़कें सुनसान हो गई थी और ट्रैफिक ना होने के बराबर था। यहाँ से कोई टैक्सी भी शायद नहीं मिलेगी, नटालिया ने कहा। शायद नहीं, यकीनन, सफदर ने कहा। अगर मिल भी गई तो कोई वहाँ तक जाने के लिए तैयार नहीं होगा। हवा कितना ही बड़ा लालच दिया जाए, फिर क्या होगा? मैं होटल के लिए पार्किंग से कोई गाड़ी उड़ा लाता हूँ, उसके अलावा और कोई चारा भी नहीं। वैसे तो इंतज़ार करो, सफदर ने कहा और पार्किंग की तरफ बढ़ गया। नटालिया रोशनी से हटकर ज़रा अंधेरे में आ गई। फिर उसने एक छोटा सा ट्रांसमीटर निकाला और उसका एरियल खींचकर कॉल करने लगी। हेलो बॉस, नटालिया स्पीकिंग। ओवर। यस नटालिया, कोड ओवर। ब्लैक डेथ 77 ओवर। हाँ क्या रिपोर्ट है? ओवर। हम रवाना हो रहे हैं बॉस। वो कोई गाड़ी उठाने गया है? ओवर। ठीक है चलिए आप, मैं मुंतज़िर हूँ। ओवर। शायद
15 منٹ تک ہم پہنچ جائیں. اوور. کمپاؤنڈ پھیلان کر بائیں سمت والی کھڑکی سے. اوور. آپ وہاں موجود ہوں گے باس. اوور. ہاں ہدایت پر عمل کرنا. اوور. شاید وہ آ رہا ہے. اوور اینڈ اسٹاپ.